ताकत के नशे में चूर और असरो रसूख का गुरूर, यह कराची के इलाके डिफेंस का मंजर, जहां बाअसर शख्स ने अपनी अदालत लगा ली। नौजवान की मोटरसाइकिल सलमान फारूकी की लग्जरी गाड़ी से टकरा गई, जिस पे खुद को सरकारी अफसर जाहिर करने वाला आपे से बाहर हो गया। नौजवान को घसीटकर गाड़ी में बिठाया, थप्पड़ों की बारिश की और फिर तशद्दुद का निशाना बनाया। आंखों में आंसू और लबों पर फरियाद लिए बहन रोती रही, इल्तिजा करती रही, हाथ जोड़ती रही, पैर पकड़ती रही, लेकिन सफाक शख्स को हया न आई। निजी कंपनी का सीईओ खातून के सामने नौजवान पर न सिर्फ तशद्दुद करता रहा बल्कि गालियां भी बकता रहा। पुलिस ने सलमान फारूकी, उसके ड्राइवर और गार्ड को गिरफ्तार कर लिया। उन्होंने बताया कि मुलजिम घर पर भी तशद्दुद करता है। जिस वक्त ये वाक़या हुआ आप साथ थे? ऑफिस इनके, हम घर पर होते हैं, हमें नहीं पता ज्यादा। ये घर पर भी ऐसे गुस्सा करते हैं? बस कभी ऐसे होते रहते हैं। पुलिस ने डिफेंस में सलमान फारूकी के दफ्तर के बाहर से उसकी लग्जरी गाड़ी तहवील में लेकर थाने मुंतकिल कर दी। नौजवान पर तशद्दुद का ये वाक़या माशरती बेहैसियत कानून की बेबसी जाहिर करता है। अब सवाल ये है कि क्या इस नौजवान को इंसाफ मिलेगा या फिर ये मामला भी सुर्ख फीते की नजर हो जाएगा। कराची की एक सड़क पर एक ऐसा वाक़या पेश आया जो कि इंतहाई अजीबो-गरीब के साथ साथ इंतहाई परेशान कुन था। कानून नाफिज करने वाले अदारों की तरफ से अब हम देख रहे हैं कि इक़दामात शुरू कर दिए गए हैं। अब पुलिस एक्टिव हो गई है, लेकिन ये शख्स कौन था जो इतना बाअसर था, जो अपने आप को खुद ही कानून समझ रहा था, अपने आप को खुद ही अदालत समझ रहा था, और उसने सड़क पर अदालत भी खुद ही लगा दी और एक शहरी को तशद्दुद का निशाना भी बनाता रहा। देखिए ज़रा इस वक्त ये है वो मनाजिर जो आप इस वक्त देख रहे हैं। ये इस शख्स के साथ हम देख रहे हैं कि जो खवातीन थी, वो इसकी रिलेटिव थी या जो भी थी, वो मुसलसल इस शख्स से माफ़ी मांगती रहीं और वहाँ पर मौजूद लोग भी ये देखते रहे। उसके बावजूद वीडियोस बनाते रहे। ये तमाम तर तमाशा रात भर चलता रहा। हमने देखा ये खवातीन माफ़ी मांगती रहीं कि मत मारो, आपने इतना मार लिया है, अब मत मारो, लेकिन इस शख्स को रहम नहीं आया। भरे मजमे में वो इल्तिजा करती रहीं, लेकिन इस शख्स ने एक ना सुनी। खातून को हमने देखा कि ये शख्स खातून के सामने उस लड़के को भी गालियां देता रहा। ये तमाम तर वाक़या है क्या, ये मैं आपको बताऊं। कराची का इलाका है डिफेंस खैबान इत्तेहाद। वहां पर कार सवार शख्स की शहरी पर तशद्दुद के वाक़ये के अब बताया जा रहा है कि जो मनाजिर सामने आए हैं उसकी वजह ये थी कि ये जो साहब थे, जो कोई बड़ी कंपनी के एक मालिक भी बताए जा रहे हैं और काफ़ी बाअसर भी हैं, लेकिन काफ़ी हम देख रहे हैं कि कानून से बालातर भी समझ रहे हैं अपने आप को। बताया जा रहा है ये साहब एक निजी कंपनी के सीईओ हैं और मामूली तौर पर इनकी गाड़ी को एक टक्कर हुई थी। इनकी लग्जरी कार थी जिसको इस बाइक सवार की जानिब से मामूली सी टक्कर का वाक़या पेश आया था। ये जो इनसे बर्दाश्त नहीं हुआ, ये गाड़ी से उतरे, इन्होंने अपनी अदालत खुद ही लगाई, वहाँ पर उस शहरी को तशद्दुद का निशाना बनाया। ना सिर्फ तशद्दुद का निशाना बनाते रहे बल्कि उसकी फैमिली या जो भी ख़वातीन उनके सामने थी उसके सामने गालियां देते रहे। वो मुसलसल इनसे माजरत करती रही, माफ़ी मांगती रही, हाथ जोड़कर माफ़ी मांगती रही, लेकिन इस शख्स को रहम नहीं आया। सलमान फारूकी इस शख्स का नाम है और अब इस तमाम तर वाक़ये का नोटिस ले लिया गया है, क्योंकि ये शख्स अपने आप को इतना बाअसर समझ रहा था कि इसने सोचा कि इस शहरी को तशद्दुद का यही निशाना बनाया जाता है। मसला कोई भी हो सकता है गलती उस बाइक सवार की भी हो, लेकिन ये कोई तरीका नहीं है कि आप किसी को भी सड़क पर राह चलते मारना शुरू कर देंगे, कानून को हाथ में ले लेंगे। क्या इस मुल्क में जंगल का कानून है जो आप ये हरकतें करते हुए नज़र आ रहे हैं? और इतनी बड़ी शख्सियत होके क्या ज़ेब देता है? क्या खुद को कानून से बालातर समझते हैं ये लोग? अब इस हवाले से इक़दामात सामने जो आ रहे हैं उससे भी आपको आगाह करती हूँ बड़ी सख्ती के साथ, लेकिन इस पर कार्रवाई करनी चाहिए ताकि ऐसे बाअसर लोगों को पता चल सके कि शहर में मौजूद जो आम शहरी हैं उन्हें भी जीने का हक है। अगर कोई गलती भी हुई है तो पुलिस मौजूद है, आप इसकी इन्वेस्टिगेशन करवाएं, उसे पुलिस के हवाले करें। खुद से कानून नाफिज करने की आपको किसने इजाज़त दी? खुद से कानून हाथ में लेने की आपको किसने इजाज़त दी? मैं आपको सबसे अहम बात बता दूं कि अब इस तमाम तर वाक़ये की जिस तरीके से वीडियोस वायरल हुई उसके बाद इस शख्स के
جو ڈرائیور اور سیکیورٹی گارڈ کو حراست میں لے لیا گیا ہے اور گاڑی کو بھی تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ نے بتایا ہے کہ تشدد میں ملوث شخص کی شناخت کی جا چکی ہے۔ ملزم سرکاری ملازم نہیں ہے، کیونکہ پہلے اس طریقے کی خبریں آ رہی تھی کہ کوئی سرکاری یہ ملازم ہے۔ انہوں نے کہا نہیں، یہ ملزم سرکاری ملازم نہیں ہے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ کے حوالے سے یہ بھی کہنا ہے کہ رات گئے ملزم کے دفتر اور گھر پر چھاپا مارا گیا ہے، تاہم متاثرہ فیملی سے بھی رابطے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ملزم اور اس کے دیگر جو ساتھیوں کے خلاف ایف آئی آر اب درج ہو چکی ہے۔ انہوں نے کہا کوئی بھی شخص قانون سے بالاتر نہیں ہے، متاثرہ شہری کو انصاف دیا جائے گا۔ اور اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ اب وزیر داخلہ سندھ نے، جو وزیر داخلہ سندھ ہے ضیاء النجار، ان کی جانب سے اس واقعے کا نوٹس لے لیا گیا ہے اور فوری رپورٹ بھی طلب کر لی گئی ہے۔ اب یہ جو صاحب ہیں نجی کمپنی کے سی ای او ہیں یہ، اور اس واقعے کی ویڈیو کے وائرل ہونے کے فوراً بعد اپنا موبائل فون ملزم کی جانب سے بند کر دیا گیا، فرار ہو گئے وہاں سے۔ تاہم اس کے دفتر کے باہر اب بتایا جا رہا ہے کہ بھاری نفری کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ اس تمام تر صورتحال کے بعد ہم نے دیکھا ہے سوشل میڈیا پر صارفین بہت غم و غصے کا شکار ہیں۔ کراچی کی سڑکوں پر اس طریقے سے یہ جو اب اس طریقے سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں دھونس دھمکی، اور جس طریقے سے خود ہی عدالت لگا کر خود ہی اب یہاں پر تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، یہ حق کسی کو بھی حاصل نہیں ہے۔ اور صارفین یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس کو پکڑ کر اس ملزم کو سخت سے سخت سزا دی جائے تاکہ کوئی بھی دوبارہ سے قانون اپنے ہاتھ میں لینے کی غلطی نہ کرے۔ پولیس کی جانب سے ایک اہم ترین بیان سامنے آ رہا ہے۔ ڈی آئی جی جنوبی اسد رضا کے مطابق اس ملزم سلمان فاروقی کو گزری تھانے منتقل کر دیا گیا ہے، گرفتار کر لیا گیا ہے پولیس کی جانب سے ملزم کو، اور بتایا جا رہا ہے سلمان فاروقی کو اب منتقل کر دیا گیا ہے گزری تھانے۔ تو بڑی ڈیولپمنٹ ہے اس سٹوری کی اس وقت کی، اور آپ کو بتائیں کہ جس طریقے سے یہ کیس سامنے آیا، ہائی لائٹ ہوا، میڈیا پر آیا، اور بڑی زبردست قسم کی انویسٹیگیشن شروع کی گئی پولیس کی جانب سے۔ اب فوری طور پر بتایا جا رہا ہے کہ انویسٹیگیشن کرتے ہوئے اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے، اور اب گزری تھانے منتقل کرنے کے حوالے سے اطلاعات اس کی آ رہی ہیں، اور ڈی آئی جی جنوبی اسد رضا کے مطابق اس کو گزری تھانے منتقل کر دیا گیا ہے۔ اب مزید کیا انویسٹیگیشن ہوگی یہ بھی پتہ چل جائے گا آنے والے دنوں میں۔ اس تمام تر واقعے پر آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ سوشل میڈیا صارفین بہت غصے میں ہیں، اور مختلف ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور اس شہری کو انصاف دینے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے۔ ملک میں انصاف کا نظام اگر بحال ہوگا تو اس طریقے کے واقعات کی روک تھام ہو سکے گی، ورنہ طاقتور اپنے آپ کو طاقتور ہی سمجھے گا اور جو غریب ہے وہ پستا ہی چلا جائے گا۔ لیکن اگر اس ملک میں قانون کو نافذ کرنا ہے تو اس طریقے کے بااثر لوگوں کو سزا دینا ضروری ہے، تاکہ اس طریقے کے جو واقعات ہیں اس میں کمی آ سکے۔ یہ سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے بھی کہا جا رہا ہے۔ فی الوقت میں چاہوں گی اجازت، آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں